पास आ रही है आवाज। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह यारी साहब को आप देख रहे हो कि नहीं? हाँ, लयर साहब को मैं आप देख रहा हूँ। बस बस बस। तो हमारी डिबेट की चंद बातें मैं आप दोनों को बता दूं, फिर इंशाल्लाह हम लोग शुरुआत जी करते हैं। हम्म। तो जी पहले बात बोले। तो ये एक डिबेट, ये समझ लो मुनाजरा नहीं है, ये मुकालमा है एक। जी जी और मुकालमा है, ये, मुकालमा। हाँ, 12 इमामों की औलादों में भी कोई गुमराह हो सकता है क्या, इस पर खास तौर पे आपसे बात की जाएगी। हम्म। जी जी जी। और आप जो दलील देंगे वो आइम्मा की किताबों से देंगे या हदीसों से देंगे। हमारा इस मसले हाँ। में सिर्फ मसला ये है कि जैसे आप बहुत सारे आपके वीडियोस हैं अल्लाह हरी साहब के, कि जिसमें आपने बहुत सारे इमामों की औलादों को गुमराह भी बताया है अच्छा और अच्छा ये नौजुबिल्ला हाँ हुआ। बहुत हाँ कुछ हाँ। बताया। तो, नहीं, उस चीज पहले मैं पे एक बाबा जान, बाबा जान, बाबा शाहिद जान, भाई बाबा पहले जान। मुझको बोल लेने दो, मैं, शाहिद मियां पहले मुझको बोल लेने दो। ये हाँ। ये आप डिबेट का उसूल पहले समझ लो। अगर कोई बोल रहा है तो फिर खामोश रहो, आप बोलोगे तो फिर हम खामोश रहेंगे। और जो आपके ठीक है। मुनाजिर आएंगे, जो डिबेट करने भी आएंगे, जो कलाम करने आएंगे, वो जब बोलेंगे तो हम खामोश रहेंगे, क्योंकि हर आदमी को बोलने का मौका दिया जाता है। ये उसूल होता है डिबेट का। तो मेरा ये बोलने का हम्म। मतलब है कि अल्लाह यारी साहब से आप लोगों ने जो डिबेट रखी हुई है, जो मुकालमा रखा हुआ है, वो इसी बात पे रखा हुआ है कि इमामों की औलादों में कोई गुमराह नहीं हो सकता, क्योंकि वो भी मासूमीन की औलाद है। और हम्म। अल्लाह यारी साहब के बहुत सारी वीडियोस से आपको एतराज है, आपकी पूरी कम्युनिटी को एतराज है, औलिया अल्लाह को हम्म। लेकर और मासूम की औलादों को लेकर। तो इंशाल्लाह ये हम्म। सारा कलाम, सारे डिबेट और सारे जो भी बातें होंगी, ये अदब के दायरे में होगी। कोई एक दूसरे के ऊपर तोहमत नहीं लगाएगा, कोई खराब लफ्ज इस्तेमाल नहीं करेगा, और मोहब्बत से, प्यार से। क्योंकि एक पड़ोसी मुल्क से आने वाले हैं, उनका क्या नाम है जिनको लिया जाएगा? सही। ये मखदूम अली अब्बास शाह साहब है। हाँ। और एक हमारे गुजरात के मशहूर ज़ईफ शख्सियत हैं, तो बूढ़ी शख्सियत हैं, पीर वो पीर भी पीर बहुत पीर मेहदी पीर मेहदी हुसैन शाह साहब है। पीर मेहंदी हुसैन साहब। तो शाहिद मियाँ जो है वो उनकी तरफ से हैं, यहाँ अल्लाह यारी है, और बीच में मैं एक मिनट, खामोश आप छोटा मोटा सबसे इंसान। सबसे पहले आप ये शाहिद साहब की आप तारुफ तो करा दें, ये किस फिरके से वाबस्ता हैं, कौन है, क्या करते हैं, ये क्या है? ये इस्माइली सुन्नी हैं, और ये हमारे हिंदुस्तान सुन गुजरात से हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह भाई औलिया भाई अल्लाह भाई, सूफिया के। बाबा जान, बाबा जान, बाबा जान, बाबा जान, मैं आपको एक बात टोकना चाहूंगा कि हम्म, पहले तो हम औलाद इमाम जाफर सादिक और उनके पोता हजरत इस्माइल, जनाब इस्माइल अलैहिस्सलातु सलाम के नसब से है हम। और सादात होता है वो लामहदूद होता है, वो किसी फिरकों की बंदिश में नहीं होता। पहले तो हम मोमिन हैं। मोमेंट ऐसे ही। ने मैंने दूसरी आपको बात ये। शाहिद भाई मैंने आपको किसी फिरके से जोड़कर कहा ही नहीं। मैंने भाई बाकायदा ये कहा कि आप देखें इस्माइली शाहिद सुन्नी हैं। साहब, शाहिद साहब, ये जो हाँ दो दूसरे हाँ। दो जो आ रहे हैं आपके दोस्त, ये भी इस्माइलिया इस्माइलिया फिरके से ताल्लुक रखते हैं? इ- भाई इस्माइली हजरत जनाब इस्माइल के सब फर्जंद आरजूमंद है, सब नहीं, सब उनके बच्चे अकीदे हैं। के लिहाज से अर्ज इसका कर रहा हूं। आपको और भाई नसब का नहीं पूछ रहा हूं। ये या, आपने कहा कि अभी दो पाकिस्तान से भी कोई आएंगे, कोई बुजुर्ग भी आएंगे ना, ये भी इस्माइली फिरके से ताल्लुक रखते हैं। नसब का नहीं पूछ रहा हूं, दीन हाँ, का पूछ रहा हूं। इस्माइली फिरका आप मत बोलो जनाब। इस्माइली फिरका नहीं है, इस्माइली फिरका नहीं है। आपका क्या अकीदा हम क्या है? इस्माइल की औलाद हम इस्माइल की औलाद है। हम 12 इम्मा को मानते हैं। हमारा पहला अच्छा, आप इमाम इस्नाशरी इमाम हैं? अली है, और अच्छा आप अच्छा, आप इस्नाशरी हैं? आप इस्नाशरी हैं? सुन्नी इस्नासरी, अच्छा अच्छा सुन्नी अच्छा। इस्नासरी। अच्छा, 12 इमाम सलाम के से अकीदत रखते हैं, एहतराम करते हैं, उनको इमाम नहीं मानते, सुन्नी इत्तिबा नहीं करते। अरे, क्या बात करते हो आप? क्या बात कर रहे हो? जब मैं कहता हूं कि आप सिया इस्नासरी हो, हम सुन्नी इस्नासरी है। तो किस जरूरी बात पे आप है कि सुन्नी है सिया भाई? होना? कि आपका क्या मतलब है आप सुन्नी है? अब अबू वो बकर अब उमर वो के मुतालिक क्या वो अकीदा है डिबेट। आपका? वो खलीफत थे, बरहक है नहीं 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 थे? नहीं, वो मेरी बात सुनो। वो अभी मेरा डिबेट का मौजू वो नहीं है। उस पे नहीं बात में अभी भाई तक साहब, नसीहत रखी देखें है। नहीं नहीं देखें नहीं नहीं शाहिद भाई, नहीं नहीं, वो शाहिद बात भाई, हो शाहिद भाई, शाहिद नहीं, भाई वो बात देखें, अभी है ही नहीं भाई। हाँ। शाहिद भाई, शाहिद भाई देखें, यहाँ पर आलम इस्लाम में बहुत सारे हमारे अहल सुन्नत भाई, जो अहल सुन्नत कहलाते हैं ना, अहल सुन्नत नहीं हो, अहल सुन्नत हम शिया इस्नाशरी हैं, वो अपने आप को अहल सुन्नत कहते हैं। वो 12 आइम्मा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, मोहब्बत भी करते हैं, तारीफ भी करते हैं। ये आज से नहीं है, ये किताबों बड़ी पड़ी हैं पुराने ज़माने से, ठीक है ना? आलम इस्लाम में आपको कोई नहीं मिलेगा कि 12 आइम्मा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी करे। बहुत वो कम होते हैं लेकिन बहुत कम, बहुत नादिर। अक्सर भाई जो है, हम उनके प्लीज सुन दुश्मनों को लेना अपना मेरी बात, दुश्मन। हम प्लीज, मैं आपको समझा रहा हूं, कोई बात ना, टाइम जाया ना करें।
محبت کا اظہار اکثر و بیشتر سبھی کرتے ہیں، کچھ لوگ زیادہ محبت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں ابو بکر عمر کی خلافت شرعی ہے، صحیح ہے، عثمان کی خلافت بھی صحیح ہے، لیکن امام علی علیہ السلام افضل ہیں، اچھے انسان تھے، ان سب سے بڑے تھے، لیکن ابو بکر عمر عثمان کی خلافت شرعی ہے۔ تو وہ ہے شیعہ نہیں ہے، وہ جماعت عمریہ سے تعلق رکھتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام سے ایک طرح سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، جیسے بھی بابا جان ہے، وہ ابو بکر عمر سے محبت بھی کرتے ہیں، ان کی خلافت کو شرعی بھی مانتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ علی کا پہلا نمبر علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو ابھی آپ جو کہتے ہیں نا اب اثنا عشریہ ہیں، تو میں نے صحیح عرض کیا کہ آپ 12 ائمہ علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں، ان کو ان کی فضیلت کے بھی قائل ہیں، لیکن آپ ابو بکر عمر عثمان کو شرعی صحیح خلیفہ مانتے ہیں۔ میں آپ سمجھنا چاہتا ہوں کہ میری بات کس سے ہو رہی ہے؟ بھائی میں آپ کو میں بتا تو رہا ہوں کہ میرا موضوع ابھی آپ کی اولاد، آپ کی بات جو حضرت ہو رہی ہے وہ اولاد اسماعیل سے ہو رہی ہے۔ ابھی میرے لیے فرقہ حضرت ابو بکر عمر عثمان غنی کی بات یہاں چلیں پہ جی، نہیں ہو تو رہی۔ اب میں ابھی آپ میں سے جو کس بات کر رہا کتابوں کی ہوں، روح سے بات کروں نا؟ اگر آپ شیعہ بات کر ہیں رہے ہو تو اعلان تو دیکھیں، ہونے اگر دو۔ آپ شیعہ ہیں تو میں شیعہ کتب کی روح سے بات آپ کروں نا؟ نہیں نہیں، آپ سیاہ کتب سے ہی بات کرو گے، شیعہ آپ کتب سے سیاہ بات کریں۔ کتب سے ہی بات کرو گے، ہاں آپ ہم، سیاہ کتب سے ہی بات کرو گے، اور بات چلیں جی، وہ ہوگی۔ تو اور ابھی جو ہے پہلے میں آپ کو بتا دیکھیں ابھی دوں، دنیا میں ابھی سادات کم نہیں ہیں، زیادہ ہیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ کے ہندوستان میں بہت سارے ہیں، پاکستان میں بھی بہت، عرب میں بہت ہے، لبنان میں، امریکہ میں بھی بہت زیادہ ہیں۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ بعض سادات جو ہیں شراب پیتے ہیں؟ وہ ان کا فعل ہے، میں میری بات کروں گا، میرے اور خانوادے بعض کی سادات بات آپ کو کروں گا۔ پتہ ہے وہابی ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ ہر فرقے میں سادات ہے، ہر فرقے میں تو سادات ہے۔ آپ دیکھیں، آپ کو پتہ ہے بعض سادات عیسائی بھی ابھی بن چکے ہیں۔ ابھی جو اور ابھی بھائی جو یہ ابھی جو بات یہ اجازت دیں، سلمان ندوی ہے، سنو۔ ہاں، سلمان ندوی ابو الحسن ندوی کے والد صاحب کٹر وہابی، شیعوں کی تکفیر کرنے والے، آپ کو پتہ ہے بعض سادات، ہے کہ نہیں؟ سن لیں بھائی، بعض سادات اسلام چھوڑ چکے ہیں، ایتھیسٹ بھی بن چکے ہیں، وہابی بھی بن چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ ارے بھائی میرا موضوع ساداتوں پہ ہے یا ابو بکر عمر کے اوپر ہے؟ آپ کہہ یہ رہے میرا ہیں موضوع اولاد حضرت، ائمہ علیہ السلام میں سنو کوئی سنو گمراہ سنو نہیں ہو سنو، سکتا نا؟ ارے تو یہ سادات بات اولاد کو ائمہ علیہ ڈائریکٹ السلام سے سنو، نہیں ہے، یہ آرامی ہے؟ میری بات، میری بات اب یا سنو، رمزادے آپ کہہ دو، یا بات ڈائیورٹ رمزادے کر یہ سید نہیں، اگر سید ہیں تو اس کا مطلب ہے سید شرابی بھی بن سکتا ہے، شاید سید بے نماز بھی ہو سکتا ہے، سید وہابی بھی بن بات سکتا یہاں ہے، پہ سید بھیا، ٹیررسٹ بھی بھائی بن بھائی سکتا بھائی، ہے، یہاں اور پہ سید جو ہے ارے عیسائی نہیں، بھی بن غلط سکتا بات ہے۔ کر رہے ہو آپ غلط بات کر رہے، بات یہاں پہ ساداتوں کی ہے، بات یہاں آپ کے عقیدے کی ہو رہی ہے، یا مجھ سے آپ کو بات کرنی ہے؟ میں جو بات کرتا ہوں وہ میری بات پہلے سنو۔ آپ کو کیا کرنا ہے کہ جو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے جو فرزند جو ہے، اچھا، آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کا جو امیڈیٹ براہ راست جو بیٹے ہوتے ہیں ان کی وہ خراب نہیں ہو سکتے، باقی بعد کی نسلیں خراب بن جاتی ہیں، یہ عقیدہ ہے؟ ایک منٹ ایک منٹ میری بات ایک سنو گے آپ؟ سیکنڈ ایک پہلے سیکنڈ میری بات سنو گے؟ شاہد میاں میری بات مکمل ہو جانے دو گے آپ؟ آپ بات کریں، شاہد بات میاں کریں، ہاں بولیں بابا جان۔ شاہد میاں بات مکمل ہو جانے دو، پھر آپ بات کر لو۔ شاہد میاں ایک منٹ ذرا خاموش رہو ذرا۔ سب سے پہلی بات ہے نا کہ عنوان پکا ہو چکا ہے۔ ابھی آپ نے ان کو یہ کہا کہ بھائی شیعہ کتب سے یہ جواب دیں گے، یہ چاہے شیعہ کتب سے جواب دیں چاہے سنی کتب سے جواب دیں، آپ کو جواب لینے سے مطلب، کیونکہ ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے یہی کہا کہ بھائی میں سنی اشنا عشری ہوں، تو بات ختم ہو گئی، چاہے شیعہ کتب سے جواب دیں چاہے سنی کتب سے جواب دیں، جواب دینے۔ کوئی بات، ہاں، اب رہ گیا مسئلہ کہ ہم موضوع کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا موضوع کیا ہے کہ بھائی ائمہ کی اولاد جو ہیں، یعنی آپ کا بولنے مطلب ہے کہ مثال کے طور پہ اولیاء اللہ، صوفیاء کرام، آپ سیدھا بولو، کیونکہ اللہ یاری صاحب نے سادات کا جو نام لیا تو وہ ان سیدوں کی بات کر رہے ہیں جو سید شراب بھی پیتے ہیں، جو گمراہ بھی ہیں، ان سیدوں کی بات کر رہے ہیں، تو وہ بھی تو اپنے آپ کو ائمہ کی اولاد ہی کہتے ہیں۔ تو ہم اس بحث پہ نہیں پڑھنا چاہ رہے ہیں، ہم اس بحث پہ نہیں جانا چاہ رہے ہیں۔ آپ اپنی سیدھی بات کو رکھیں اور اپنے مائک کو صحیح کریں، اپنی آواز کو صحیح کریں، اور پہلا کس کو لانا ہے، کس کو بلانا ہے، ان کو بلائیے۔ بات سن لو، بات کریں، صحیح نہیں ہوتا اچھا، ان وہاں کا پہ مائک بات بھی سنو۔ خراب ہے، ان کا بابا جان ان کا مائک بھی خراب ہے، ہاں آواز بھی نہیں آ رہی ہے۔ اب وہ ہمارے فخر الزمان صاحب آئے ہیں، مولوی فخرو صاحب، انہوں نے اپنا نام چینج کیا، ہاں یہ جو جب سے سپاہی صحابہ میں گئے ہیں انہوں نے اپنا نام بھی چینج کیا بیچارے نے، پتہ نہیں اور بھی کیا کیا چیزیں چینج کیا، ٹھیک ہے نا، پیسے ملنے پہ نام بھی چینج کرتے ہیں لوگ نا۔ تو یہ تشریف لائیں، تو ان کے ساتھ ابھی ہمارا مناظرہ ہونا